कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने वाले को ये बशारतें मिलती हैं। उनकी पेशानी पर क्या लिखा जाता है और कौन कौन से वाकयात और क्या क्या मोजज़ात होते हैं, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। हजरत मालिक बिन दिनार रदी अल्लाह तआला अन्हु 400 साल पहले लिखते हैं, कहते हैं कि मैं तवाफे काबा कर रहा था और बहुत सारे लोग कभी कोई वजीफा पढ़ते, कोई कोई अमल कर रहा था। मैंने एक नौजवान को देखा जो कि हर चक्कर पर दरूदे पाक पढ़ रहा था, हर चक्कर पर दरूदो सलाम भेज रहा था। फरमाते हैं कि मैंने बाजू थामा उसका और उसे बाहर निकाल लिया और कहा, तुझे और कुछ नहीं आता? फरमाते हैं वो नौजवान कहने लगा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्द से लेकर वन्नास तक सारा कुरान याद है। आप पूछें, आपने क्या पूछना है, आप क्या पूछना चाहते हैं? फरमाते हैं, मैंने कहा, तू हर चक्कर पर दरूदे पाक क्यों पढ़ता है? वो कहने लगा, जिसे जिससे कुछ मिले वही काम करना है ना, अपना नफा देकर ही चलना है। मालिक बिन दिनार कहते हैं, मैंने कहा, नफा क्या है? कहने लगा, आपको क्यों बताऊं? तो मैंने कहा, मुझे जानते हो मैं मालिक बिन दिनार हूँ। कहने लगा, हुजूर आप ना पूछते तो मैं ना बताता। मैं अपने वालिद के साथ हज करने आ रहा था। रस्ते में परदेस में अब्बा जी बीमार हो गए। मगरिब के बाद अचानक उनकी तबीयत बिगड़ गई और वो इंतकाल कर गए और वहाँ एक मैं और एक मेरा वालिद ही था, तीसरा शख्स ही कोई नहीं था। कहते हैं मैं बड़ा परेशान था कि मेरे पास एक दिया था। अब्बा जी के मुंह के पास मैंने वो दिया किया तो चेहरा स्याह हो गया। रात बड़ी अंधेरी थी, जंगल का जमाना था, बड़ी परेशानी थी। मेरा बस न चला तो एक दरख्त के साथ टेक लगा कर बैठ गया, रोने लगा कि या अल्लाह कोई मेहरबानी कर। कहते हैं मैंने नजर नीची की तो खुशबू आने लगी, खुशबू महकी और नजर उठाई तो मैंने एक नूर चमकता देखा। और कहती हैं मेरे करीब से कुछ लोग गुजरे और मुझे लगा ये लोग दुनिया के रहने वाले नहीं। 4 सितारे थे और दरमियान में एक आफताब था। कहते हैं वो मेरे करीब से गुजरे तो मैंने कहा, कहाँ जा रहे हैं? इर्द गिर्द नूर ही नूर। वो नौजवान कहने लगा, मैं हैरान हो गया, वो लोग मेरे बाप की मैयत के करीब जाकर खड़े हो गए। एक नौजवान, एक नूर वाले, एक रोशनी वाले, एक खूबसूरत मुखड़े वाले, जो उन चारों के मुझे सरदार लग रहे थे। उन्होंने जैसे ही मेरे अब्बा जान के मुंह से नकाब हटाया और फिर मेरे वालिद के मुंह पर हाथ फेरा तो मेरे बाप का चेहरा नूरो नूर हो गया और चेहरे पर कपड़ा देकर वापस पलटे तो मैं उनके कदमों में बैठ गया। तवज्जो करें, यहाँ वो कहते हैं कि मैं कदमों में बैठ गया और मैंने कहा, इस दुख में, तकलीफ में आने वालों, कौन और कहां से आए हैं? उनमें से एक छोटे कद और नूरानी चेहरे वाले बोले, तू नहीं जानता, मैं अली हूँ। सुबहान अल्लाह। फिर कहने लगे, वो उस्मान है, ये अबू बकर है, ये उमर है, और तुझे पता है ये जो नूरानी चेहरे वाले हैं ये अल्लाह के महबूब हैं, मदीने से आए हैं। कहा, इस शनासाई में, दुख में मेरे रसूल पाक ने पीछे को रुख फेरा। कहते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सीने लगाया और कहा, फिक्र न करना, सवेरे फौजी आएंगी नमाजे जनाजा पढ़ने। कहते हैं मैं कदमों से लिपट गया और कहा, इतनी भी जल्दी क्या है, जरा ठहर जाइए, सारी उम्र गुजार के आई है ये घड़ी, सोनिया जरा ठहरिए और मुझे बताइए मेरे वालिद की कौन सी ऐसी नेकी है जो रंग ले आई है। दुखों में आप आए हैं और नूरो नूर कर गए हैं, रोशनाइयां बांट गए हैं और इस मौके पर अलविदा कहने आए हैं। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पता क्या कहा? फरमाने लगे, तेरा बाप हर हर लम्हा मुझ पे दरूदे पाक पढ़ा करता था, हर हर घड़ी मुझ पे सलाम भेजा करता था, उसने उम्र भर मुझे कभी भुलाया नहीं, तो मैं कैसे उसे भूल जाऊं? वो शख्स कहने लगा कि बस सुबह मैंने देखा कि फौजों की फौजें आईं, मेरे वालिद का जनाजा उठा तो खुशबुएं फैल गईं
اور حضرت دینار سے کہنے لگا وہ تو سن سن کے پڑھتے ہیں، میں تو تجربہ کر کر کے پڑھ رہا ہوں، اور میری نس نس درود پاک پڑھتی ہے، میری ایک ایک سانس درود پاک پڑھتی ہے۔ کہا مالک میرا یقین ہے میں مر بھی گیا تو میری قبر سے درود پاک اور درود السلام کی صدائیں آئیں گی، میرا لاشا بھی درود پاک پڑھے گا۔ درود پاک کی بڑی فضیلت ہے۔ سننے والوں یہاں توجہ کریں کہ یہ واقعہ سننے کا مقصد بس یہ ہے کہ ہمارے اندر درود پاک پڑھنے کا جذبہ اور شوق پیدا ہو۔ یہ ساری چیزیں توانائی پیدا کرنے کے لیے ہوتی ہیں، روحانی قوت پیدا کرنے کے لیے ہوتی ہیں۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا جو مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھے گا اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا، 10 گناہوں کو معاف کرے گا، 10 درجات بلند کرے گا۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے جو 10 بار پڑھے گا اللہ 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 100 بار پڑھے گا اللہ 1000 رحمتیں نازل فرمائے گا، اور ایک جگہ فرمایا جو 1000 بار پڑھتا ہے اللہ اس کی پیشانی پر لکھ دے گا کہ یہ بندہ نفاق سے بھی بری ہے اور دوزخ کی آگ سے بھی بری ہے۔ سبحان اللہ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارا درود پاک کا ثواب گنوا دیا۔ پھر آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ درود پاک پڑھو گے قیامت کے اندھیرے میں روشنی ملے گی، نور ملے گا۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے صحابہ نے پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو محبت سے پڑھے گا اس کے لیے کیا ثواب ہے؟ فرمایا اس کے لیے یہ ثواب ہے کہ تو پڑھے گا تیرا رسول پاک اپنے کانوں سے سنے گا۔ درود پاک خلوص نیت سے پڑھو، محبت اور عقیدت سے پڑھو۔ اللہ رب العزت کے نبی آپ پر بہت زیادہ مہربان ہوں گے اور اللہ رب العزت بھی آپ پر بڑی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے گا۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے روزانہ کم از کم 500 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھا کریں۔ 5 نمازوں کے بعد 100 مرتبہ ہی پڑھ لیا کریں۔ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ جب آپ درود پاک پڑھیں گے پھر اللہ سے دعا کریں گے تو اللہ کریم آپ کی دعاؤں کو رد نہیں فرمائے گا۔ یاد رکھیں درود پاک 100 مرتبہ پڑھنے میں صرف 8 سے 10 منٹ لگیں گے، اور اپنے دل میں نیت کر لیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر جب بھی ہم چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے فارغ ہوں گے ہم درود پاک ہی پڑھیں گے، رب کا ذکر کریں گے، رب کے نبی پہ درود پاک بھیجیں گے، اللہ رب العزت ہماری بخشش کرے گا، اللہ ہمیں معاف کرے گا۔ آج ویسے بھی جمعۃ المبارک کا بابرکت دن ہے، آپ کو واقعہ سنانے کا مقصد بس یہ ہے کہ آپ درود پاک یقین کامل کے ساتھ پڑھیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت کا آپ پر بڑا خاص فضل ہوگا، کرم ہوگا، مشکلیں آسان ہوں گی، دعائیں قبول ہوں گی، دنیا اور آخرت کے خزانے ملیں گے، اور اللہ رب العزت آپ کی پیشانی پر لکھ دے گا کہ یہ بندہ نفاق سے بھی پاک ہے، یعنی نفاق کی آپ کو نہ بیماری لگے گی اور جہنم کی آگ سے بھی آپ کو بری کر دیا جائے گا۔ اور یہ درود پاک پڑھنے والے کے لیے بشارت ہے کہ اس کی پیشانی کے درمیان یہ لکھ دیا جائے گا کہ یہ عاشق رسول ہے، نبی کا درود پڑھنے والا ہے، اللہ رب العزت کا ذکر کرنے والا ہے، جہنم کی آگ اس پر حرام ہے۔